अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर। बहबूद जवान का मंसूबा बिल आखिर आज सीएम की जानिब से मंजूर कर लिया गया, जो सिंध पुलिस की जानिब से दिया गया था। ये कहानी जो है ये साबिक आईजी सिंध जो निगरान गवर्नमेंट में आए थे रिफत मुख्तार राजा, उनकी जानिब से शुरू किया गया था कि पुलिस एहलकारों को हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलत फराहम की जाए। तो उसके बाद जो है ये मामला चलता रहा, पुलिस की जानिब से सिफारिशात भेजी गई और उसके बाद गुलाम नबी मेमन जो है वो आईजी बने और उनकी जानिब से भी सिफारिशात भेजी गई। सिंध असेंबली के अंदर जब बजट की तकरीर हुई तो साबिक एसएसपी जो सीआईए थे एसआईयू के फारूक अमान, जो कि अब रुकने असेंबली हैं, उन्होंने भी बजट की तकरीर में ये कहा था कि बजट सेशन में कि ये इस तमाम चीज़ों के अंदर जो है रिटायर्ड मुलाजमीन को भी शामिल किया जाए हेल्थ इंश्योरेंस के लिए। तो बिल आखिर वो मरहला अब आप सुने कि फारूक अमान जो हैं वो क्या कह रहे हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्या इसमें सिंध पुलिस के जवानों के लिए क्या क्या सहूलियात फराहम की गई हैं, ये देखें। पुलिस इस बजट में भी नई गाड़ियां खरीदने जा रही है, तो क्या ये मुमकिन है कि हम थानों पे सोलर लगा दें और उनको इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां दे दें? तो ये पैसा हम इस तरह यूटिलाइज़ कर लें। और नंबर 2, ये जो हेल्थ इंश्योरेंस करने जा रही है उसमें यकीनन रिटायर्ड मुलाजमीन को भी शामिल करना होगा। सर, यूथ को बहुत कुछ हमने दिया, यूथ के बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, लेकिन जो तशनगी रह गई वो सर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है जो हमने नहीं रखा। आईटी का दौर है सर, हम चाहते लर्न अर्न और पे और नौजवानों के लिए इस बजट में कुछ ना कुछ रखते थे। आपने सुना फारूक अमान साहब जो है वो असेंबली में क्या खिताब कर रहे थे, और अब उनका भी मुतालबा है कि रिटायर्ड मुलाजमीन को भी ये दिया जाए। सिंध पुलिस की हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी की जो है वो 5 अरब रुपए की पॉलिसी जो है वो मंजूर की गई है, जिससे 1,27,000 से ज़ायद मुलाजमीन जो हैं वो फ़ायदा उठाएंगे। और सिर्फ वही नहीं, उनके अहल खाना, बीवी बच्चे, वालिदैन सब इस इंश्योरेंस से फ़ायदा उठाएंगे। 10 लाख तक का इलाज जो है वो उनका मुफ्त होगा। उसके अलावा उनका MRI, CT स्कैन, एंजियोग्राफी, फ्रैक्चर, दांतों का इलाज समेत दीगर टेस्ट जो हैं वो होंगे। बहबूद जवान के नाम से ये मंसूबा शुरू किया गया है, स्टेट लाइफ के साथ मुआहिदा किया गया है और इस मुआहिदे के तहत जो है ये तमाम चीज़ें होंगी। इसके बाद जो पुलिस के अफसरान या मुलाजमान हैं जिनको बैरून मुल्क इलाज की ज़रूरत है, उनकी भी मनसूबा बंदी की गई है। अब इस तमाम चीज़ों के बाद, मंजूरी के बाद, आईजी सिंध ने एक कमेटी तश्कील दी है जिसमें DIG फाइनेंस, एस्टेब्लिशमेंट, एडमिन, वेलफेयर, ये तमाम लोग हैं और ये जो अब जामिया रिपोर्ट बनाकर देंगे कि किन किन अस्पतालों में ये चीज़ें इंश्योरेंस का फ़ायदा पुलिस एहलकार उठा सकेंगे। और इससे अब ये फ़ायदा होगा कि किसी भी निजी अस्पताल में 10 लाख तक की इंश्योरेंस पुलिस एहलकार कर सकेंगे। अब बात यह है कि पुलिस एहलकारों से हम तवक्कुआत तो बहुत रखते हैं, यानी पुलिस के आला हुक्म ये भी करें, लेकिन न सेहत की सहूलियात थी, न तालीम की। अब ये सेहत की सहूलियात दिए, देखें कब तक मंसूबे तो शुरू हो जाते हैं, कब तक ये हेल्थ कार्ड इनको मिलते हैं ये देखना बाकी है। तो अब देखते हैं कि कब तक ये पुलिस एहलकारों को हेल्थ कार्ड मिलते हैं। अगले उसमें हम बात करेंगे कि हमारे एक सीनियर सहाफ़ी हैं खुर्रम गुलजार, उनके साथ जो है एक वारदात हुई थी सुपर मार्केट के इलाके में। उनकी एक हेयर ड्रेसर शॉप भी है जो साइड पे है और वो वहाँ मौजूद थे और वहाँ पर 3 मुसल्लह मुल्ज़िमान आए और उन्होंने इन खुर्रम गुलजार और उसके दीगर मुलाजमीन को यरगमाल बनाया और यरगमाल बनाकर लूट मार करके फ़रार हो गए। तकरीबन कोई 1 लाख रुपए से ज़ायद की रकम थी, मोबाइल फ़ोन थे, लूट कर फरार हो गए। इस मामले पर काफ़ी लहदे हुई क्राइम रिपोर्टर एसोसिएशन के, क्योंकि ये साबका इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी थे और क्राइम रिपोर्टर्स एसोसिएशन जो है वो कूदी इसमें मैदान में, काफ़ी लहदे हुई। आईजी सिंध भी मैदान में आ गए और उनकी हिदायत के ऊपर
ڈی آئی جی ویسٹ عرفان بلوچ اور ایس ایس پی سینٹرل ذیشان شفیق نے فوری طور پر ایک ٹیم تشکیل دی، اور ٹیم میں ایس ایچ او سپر مارکیٹ سلیم خان، ایس ایچ او گلبہار ندیم، اس کے علاوہ انٹیلیجنس والے سب موجود تھے۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ایک یہ ہے کہ سی ڈی آر جو ہے وہ نہیں نکل پا رہی، کہ سی ڈی آر کسی طریقے سے نکالیں، کیونکہ ایک شہری نے پٹیشن کی ہوئی ہے جس کی وجہ سے سی ڈی آر رکی ہوئی ہیں۔ تو یہ صرف سی سی ٹی وی کیمرے کی مدد سے تمام چیزیں شناخت کی گئیں، اور اس کے بعد ڈی آئی جی ویسٹ عرفان بلوچ اور ایس ایس پی سینٹرل ذیشان شفیق نے جو ہے یہ وعدہ کیا تھا کہ 48 گھنٹوں میں ملزمان کو گرفتار کیا جائے گا، لیکن 36 گھنٹوں میں ہی یہ ملزمان پکڑے گئے، جن میں 2 کے نام جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، جس میں ایک کی شناخت عبد الرحمان اور گاڑا اور دوسرا مستقیم اور سونو کے نام سے ہوئی ہے۔ ان دونوں کو پکڑ لیا، اور ایک آفاق عرف چیچو جو تھا وہ فرار ہو گیا۔ ان سے چھینا ہوا موبائل فون، رسٹ واچ، 7 عدد موبائل فون، 3 پسٹل، لوڈ میگزین اور موٹر سائیکلیں، اور تیسرے ملزمان کی کیپ بھی ملی ہے۔ اب یہ ملزمان گرفتار تو ہو چکے ہیں، مزید چھان بین بھی جاری ہے کہ کتنی وارداتیں کی۔ اب میں آپ کو ایک ڈی آئی جی ویسٹ کی جو پریس کانفرنس تھی عرفان بلوچ کی، اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ یہ ملزمان 12 بار گرفتار ہو چکے ہیں۔ اب 12 بار جو گرفتار ہو چکے ہیں، اور وہ کس طریقے سے آرام سے باہر آ کر، اور 13ویں واردات انہوں نے کی ہے۔ میں ہمیشہ اپنے پروگرام میں بولتا ہوں کہ ناقص تفتیش جو ہے وہ ذمہ دار ہے اس کی۔ جو ملزمان جو ہیں وہ گرفتار ہوتے ہیں، چھوٹ کر آ جاتے ہیں، پھر دوبارہ سے وارداتیں کرتے ہیں۔ عرفان بلوچ کا کہنا تھا کہ ہم نے اس چیز کو کور کرنے کے لیے 90 سے زائد ضمانتیوں کو چیک کیا جو ضمانت دے کے ان کو باہر لاتے ہیں، اور پتہ یہ چلا ہے کہ اس میں پولیس بھی دلچسپی نہیں لیتی، مدعی بھی دلچسپی نہیں لیتے۔ اور انہوں نے ایک دعویٰ اور بھی کیا عرفان بلوچ نے کہ ویسٹ زون میں 60% جو ہے کرائم میں کمی ہوئی ہے، اور کرائم میں کمی ہونے کے بعد یعنی کہ 24 ڈاکو مارے گئے، اور 24 ڈاکو جو مارے گئے ان میں وہ ڈاکو بھی شامل ہیں جو لوٹ مار کے بعد قتل کیا کرتے تھے۔ 77 افراد قتل ہو چکے ہیں، اب تک ڈاکوؤں کا نشانہ بن چکے ہیں رواں سال کے 6 مہینے تک۔ اور ابھی بھی چلیں سینٹرل اور ویسٹ کی بات کریں تو 60% جو ہے کرائم کم ہوا ہے، لیکن ابھی بھی مکمل کرائم کم نہیں ہوا۔ پولیس کو یہ ڈی آئی جی ویسٹ اور ایس ایس پی سینٹر کی بہت اچھی کارکردگی تھی کہ انہوں نے جو ہے وہ سینئر صحافی کے ملزمان کو 36 گھنٹوں میں گرفتار کیا، لیکن ابھی کئی صحافی ہیں جو لٹے ہیں، ان کے ملزمان رہتے ہیں، خصوصاً ڈسٹرکٹ ایسٹ میں جو لٹے ہیں وہ ان کے ملزمان باقی ہیں۔ تو ابھی مزید ایفرٹس کی ضرورت ہے، اور پولیس کو ہم اس بات پر پولیس کو شاباش دیتے ہیں کہ انہوں نے یہ بڑا کام کیا، جو صحافی کے جو ہے وہ لوٹ مار کے ملزمان کو پکڑا ہے، اور یقیناً اب دیگر اسٹریٹ کرائم کے ملزمان کو بھی جلدی گرفتار کیا جائے گا۔ اپنے ہوسٹ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔